16 साल से कम उम्र अफराद इन चीज़ों को यूज़ नहीं कर पाएंगे। उन्होंने कहा है जी पहले ऑस्ट्रेलिया पे हुई थी, अब हम ऑस्ट्रेलिया को एज अ एक्सपेरिमेंट उसको ऑब्जर्व कर रहे हैं कि वहाँ पर इसके क्या नताइज मिले हैं, और फिर एज सुन एज पॉसिबल हम मलेशिया में भी 16 साल से कम उम्र सार्फिन पर सोशल मीडिया के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर देंगे। नरेंद्र मोदी की जी नालायकियाँ अभी भी जारी है, बगैर किसी रफ्तार के वो अपनी बोंगियाँ मारते जा रहे हैं। और अब जो उन्होंने बोंगी मारी है उन्होंने अपने सफारती ताल्लुकात खराब कर लिए हैं रशिया और ईरान के साथ, बल्कि इंडिया में भी वो लोग जो है उन्होंने इसको शदीद नापसंद किया। उन्होंने कहा ये गैर हकीकी, मुबालगा अंगेज और शर्मनाक किरदार है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाक डिजिटल न्यूज़ के साथ मैं हूँ फिजा इमरान। और जी आज बात करेंगे सबसे पहले इथोपिया से आने वाले जो आतिश फ़शा राख की जो हवाएं आई हैं, वो पहले पाकिस्तान की तरफ था उनका रुख, लेकिन अब वो रुख मुड़ गया है, भारत की तरफ चला गया है। और अगर हम इसकी डिटेल से बात करते हैं तो इथोपिया के 12,000 साल से खामोश जो आतिश फ़शा था उसको जाग आ गई है भाई। उसकी जब राख उड़ी है तो उसने अपने आसपास के दीगर ममालिक को भी अपनी लपेट में लिया है। पहले इस राख का रुख जो है वो पाकिस्तान की तरफ था, लेकिन अब जो महकमा मौसमियात के तर्जुमान हैं अंजुम नज़ीर, उन्होंने बताया है कि पाकिस्तान के शुमाली इलाकों पर राख का कोई असर नहीं हुआ। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के पाकिस्तान सेफ है और फ़ज़ाई हदूद भी साफ हैं। उन्होंने कहा है कि राख सिंध के ऊपर अरबी समंदर से गुजर चुकी हैं, लेकिन जमीन पर इसका कोई भी असर देखने में नहीं आया। ज़राए के मुताबिक मंगल की सुबह 10 बजे के वक्त ग्वादर के जनूब में 45,000 फीट की बुलंदी पर आतिश फ़शानी राख देखी गई। उन्होंने बताया कि आम सैटेलाइट पर आतिश फ़शानी राख नजर नहीं आती। पाकिस्तान की तारीख में पहली बार हवाबाजी के हुकाम को आतिश फ़शानी राख के हवाले से हिदायत जारी की गई। दूसरी जानिब भारतीय महकमा मौसमियात ने रिपोर्ट किया है कि राख के असरात दिल्ली, गुजरात, राजस्थान में देखे गए हैं। भारतीय हुकाम के मुताबिक राख पंजाब और हरियाणा पर भी मौजूद है और तवक्का है कि मंगल की शाम तकरीबन 7:30 बजे तक ये राख भारत से निकल जाएगी और उसके बाद इस राख का रुख जो है वो चाइना की तरफ बताया जा रहा है जी। पाकिस्तान से होती हुई इंडिया और इंडिया से होती हुई अब ये चाइना में दाखिल होगी। अब हम बात करेंगे जी, ये खबर जब मैंने पढ़ी तो मुझे तो बड़ी खुशी हुई और मेरा दिल किया कि ऐसा इतलाफ जो है वो पाकिस्तान में भी होना चाहिए, लेकिन होप फॉर द बेस्ट। इंशाल्लाह हम पाकिस्तान के लिए भी अच्छी उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह ऐसी चीज़ें पाकिस्तान में भी बहुत जल्द नाफिजुल अमल होंगी। मैं बात कर रही हूँ जी मलेशिया में 16 साल से कम उम्र सार्फिन के लिए सोशल मीडिया पर पाबंदी आयद करने का मनसूबा जो है वो उन्होंने कर लिया है, और यूं तो इन ममालिक की फहरिस्त में शामिल हो गया है जो बच्चों की ऑनलाइन हिफाजत के खदशात के पेश नज़र डिजिटल प्लेटफॉर्म्स तक रसाई महदूद कर रहे हैं। वजीर मुवासलात फहमी फाजिल ने कहा है कि हुकूमत ऑस्ट्रेलिया और दीगर ममालिक में सोशल मीडिया पर उम्र की हद के निफात के तरीक़ेकार का जायजा ले रही है ताकि नौजवानों को माली धोखाधड़ी और बच्चों के जिनसी इस्तेहसाल जैसे ऑनलाइन खतरात से महफूज रखा जा सके। 16 साल से कम उम्र सार्फिन सोशल मीडिया खोलने पर पाबंदी आयद होगी जी। ये जो इन्होंने मनसूबा तैयार किया है इसके तहत टिकटॉक, स्नैपचैट, गूगल, मेटा प्लेटफॉर्म्स, फेसबुक, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप पर जो है वो पाबंदी आयद की जाएगी। 16 साल से कम उम्र अफराद इन चीज़ों को यूज़ नहीं कर पाएंगे। उन्होंने कहा है जी पहले ऑस्ट्रेलिया पे हुई थी, अब हम ऑस्ट्रेलिया को एज अ एक्सपेरिमेंट उसको ऑब्जर्व कर रहे हैं कि वहाँ पर इसके क्या नताइज मिले हैं, और फिर एज सुन एज पॉसिबल हम मलेशिया में भी 16 साल से कम उम्र सार्फिन पर सोशल मीडिया के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर देंगे जी। ये बड़ी अच्छी बात है। अगर हम देखते हैं कि सोशल मीडिया के फ़ायदे हैं तो फ़ायदे इतने नहीं हम गिनवा सकते जितने इसके नुकसान हैं, और ख़ास तौर पर बच्चों के लिए। तो बच्चे बहुत जल्दी ट्रैक्शन में आ जाते हैं, बच्चे बहुत जल्दी इन चीज़ों के उसमें हिसार में आ जाते हैं। तो बहुत ज़रूरी है कि अच्छी और बुरी चीज़ों की समझ आने तक उनको इन चीज़ों से दूर रखा जाए। तो मैं तो यही कहूँगी कि भाई पाकिस्तान में भी इसका इतलाक़ होना चाहिए और जल्द अज जल्द होना चाहिए। ये बहुत अच्छी चीज़ है और खूबसूरत चीज़ है, और इससे जो है हमारी नस्ल जो टिकटॉक के ज़रिए तबाह हो रही है। हम अगर टिकटॉक को देखते हैं वो सिर्फ इंटरटेनमेंट नहीं रहा, बेहूदगी का एक जिसे कहते हैं ना प्लेटफॉर्म बन गया है। वहाँ पर लोग नहीं बात करना चाहती मैं इस हवाले से कि लोग जिस तरह से अपनी रवायात को भूल गए, अपने कल्चर को भूल गए, अपनी नॉर्म्स को भूल गए हैं, अपनी इस्लामी इक़्तिदार को भूल गए हैं। बस पता नहीं नाच के, टाप के, गा के आप पता नहीं कुछ चंद डॉलर्स के लिए
کیا کچھ لوگ کرتے پھر رہے ہیں. تو یہ ملیشیا نے تو بھائی بہت اچھا فیصلہ کیا ہے, اور یہ جب اس کو امپلیمنٹ کریں گے تو انشاءاللہ باقی ملک بھی میرے خیال میں اس کی تقلید تو کریں گے, اور پاکستان کو بھی اس لسٹ میں ضرور ہونا چاہیے. جی اب بات کریں گے وزیر اعظم بھارت نریندر مودی کے حوالے سے. نریندر مودی کی جی نالائکیاں ابھی بھی جاری ہے, بغیر کسی رفتار کے وہ اپنی بونگیاں مارتے جا رہے ہیں, اور اب جو انہوں نے بونگی ماری ہے انہوں نے اپنے سفارتی تعلقات خراب کر لیے ہیں رشیا اور ایران کے ساتھ. اور یہ صرف تعلقات جو ہیں وہ خراب نہیں ہوئے, بلکہ بھارت کو اس کا بڑا خمیازہ بھگتنا پڑے گا, بھارت کو اور بھارتیوں کو. ان کے جو پیٹرول کی مد میں جو ان کی پیٹرول ان کو دیا جا رہا تھا اور اس کے پرائزز کم تھے وہ بڑھ جائیں گے. ہر بھارتی کو پر لیٹر پر کم از کم 30 سے 40 روپے زائد دینا پڑے گا. یہ پیٹرول بم جو گرنے جا رہا ہے بھارتیوں پہ, اس کی چیخیں آپ دیکھیں پوری دنیا میں سنائی دیں گی. اور عالمی مارکیٹ میں بہت سے بھارتی بزنس مین ایسے تھے جن کا کاروبار یہی تھا کہ وہ رشیا سے اور ایران سے سستا تیل خرید کر عالمی منڈی میں فروخت کرتے تھے, اور اس سے ان کو بڑی اچھی انکم جنریٹ ہوتی تھی. اب وہ بھی ان کو جو ہے وہ نقصان اٹھانا پڑے گا. اور یہ نریندر مودی کی جو بونگیوں کا خمیازہ ہے, یا سفارتی تعلقات, یا اس کی نالائکی کی بنا پر جو سفارتی تعلقات خراب ہوئے ہیں, اس کا خمیازہ نہ صرف بھارتی گورنمنٹ کو بلکہ بھارتیوں کو بھگتنا پڑے گا. اور مجھے تو جو ہے یہ لگ رہا ہے کہ تعلقات اگر یہ ٹھیک نہ ہوئے تو پیٹرول کے علاوہ بھی بہت سی چیزیں مہنگی ہونے کا خدشہ ہے. اچھا جی اب ہم بات کریں گے انڈین کی. پھر وہی حرکتیں, انڈین بالی ووڈ کو لگتا ہے اپنے پاس ان کی سٹوریز ختم ہو گئی ہیں, ان کے پاس کچھ نہیں بچا, نہ اپنا ان کا کلچر اس قابل ہے, نہ ان کی روایات اس قابل ہے, نہ ان کی سٹوریز اس قابل ہیں کہ وہ اس پہ فلمیں بنا سکیں. اور اب انہوں نے جو ہے ایک نیا طریقہ, اب تو نہیں پہلے بھی یہ کرتے رہے ہیں, اسلام دشمن فلمیں بناتے رہے ہیں, پاکستان دشمن فلمیں بناتے رہے ہیں, ہماری ثقافت کو بہت ٹارگٹ کرتے رہے ہیں, ہماری ہسٹری کو بہت ٹارگٹ کرتے رہے ہیں. اور اب انہوں نے دھریندر مووی ہے ان کی, دھریندر مووی کا ٹریلر جاری ہوا ہے جس پر صارفین کی ایک لمبی بحث و تکرار شروع ہو گئی ہے. اس فلم کے اگر ہم ٹیزر میں دیکھتے ہیں تو انہوں نے کراچی کے علاقہ لیاری پر یہ فلم بنائی ہے, اور جس طرح سے ٹیزر میں دکھایا گیا ایسے لگ رہا ہے جیسے کوئی جنگ والا علاقہ, اور جہاں پر قتل و غارت, دہشت گردی اور اسمگلنگ اور منشیات, ہر چیز کا ایسے استعمال دکھایا گیا جیسے یہ پتہ نہیں کون سی قرآن آرٹس کا کون سا خطہ دکھا رہے ہیں جہاں پر کوئی قانون نام کی چیز ہی نہیں ہے. اور انہوں نے جس طرح سے فلم میں انہوں نے ہمارے جو سابق وزیر اعظم تھی بینظیر بھٹو, ان کی بھی کلپس یوز کی ہیں, ان کی بھی تصاویر کا استعمال کیا ہے, اور کافی پاکستان کے علاقہ لیاری کو لے کر, کراچی کے علاقہ لیاری کو لے کر کافی نیگیٹیوٹی دکھائی ہے. فلم میں ایک جنگ زدہ علاقے کے طور پر اس کو دکھایا گیا ہے, اور ٹریلر میں پولیس افسر چودھری اسلم اور جرائم پیشہ کردار رحمان ڈکیت سے ملتے جلتے کردار بھی شامل کیے گئے ہیں. اچھا جی اس میں رنویر سنگھ جو ہیں ان کو را کا ایجنٹ دکھایا گیا ہے, ارجن رامپال کو پاکستان کے خفیہ ادارے کا آفیسر جو ہے وہ بنایا گیا ہے, سنجے دت کو چودھری اسلم اور اکشے کھنہ کو رحمان ڈکیت جیسا کردار نبھاتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے. جس پر اس مووی کے ٹریلر کو صرف یہ نہیں کہ پاکستان میں لوگ تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں, بلکہ انڈیا میں بھی وہ لوگ جو ہے انہوں نے اس کو شدید ناپسند کیا. انہوں نے کہا یہ غیر حقیقی, مبالغہ انگیز اور شرمناک کردار ہے, اور یہ پہلا موقع نہیں ہے جس پر پاکستان کو انہوں نے اس طرح سے ٹارگٹ کیا ہے. اس سے پہلے بھی انہوں نے ان کی غدر مووی آئی تھی, اس میں پاکستان کو اور اسلام کو انہوں نے تعصبانہ طریقے سے ٹارگٹ کیا تھا. اس کے علاوہ ان کی اڑی فلم آئی تھی, اس کے علاوہ ان کی بہت سی فلمیں ایسی ہیں. انہوں نے ہمارے کلچر کو, ہماری ہسٹری کو, انہوں نے جس طرح سے جو مغل بادشاہ تھے ان پر جیسے فلم آئی گئی, وہ جب میں نے دیکھی تو میں حیرت زدہ رہ جاتی تھی کہ بھئی ایسے تھے جو پہلے بادشاہ گزرے, وہ ایسے تھے, نہ ان کو کھانے کا طریقہ, نہ ان کو پہننے اوڑھنے کا طریقہ. تو یہ ان کی سراسر یہ پروپیگیٹ کرتے ہیں, اور یہ اسلامک ہسٹری کو, مسلم ہسٹری کو اس طرح سے دکھاتے ہیں کہ جیسے کوئی جاہلانہ قوم تھی اور دہشت گرد قوم تھی. اور اب جو انہوں نے فلم کا ٹیزر جاری کیا اس کے بعد تو کافی جوتے ان کو پڑ رہے ہیں, اور انشاءاللہ جب فلم یہ ریلیز ہوگی اور جوتے پڑنے کا سلسلہ جو ہے وہ مزید تیز ہو جائے گا. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا, دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.